अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के सबसे बड़े म्यूज़ियम यानी नेशनल म्यूज़ियम ऑफ पाकिस्तान कराची के अंदर खुशामदीद। इसमें पाकिस्तान के चारों सूबों बशमूल गिलगित बल्तिस्तान, कैलाश कल्चर, कश्मीर का कल्चर, यहाँ की हिस्ट्री, पूरे पाकिस्तान की हिस्ट्री यहाँ पे महफूज है। और इसी तरह यहाँ की गुजरने वाली इंडस वैली सिविलाइजेशन, गंदारा तहज़ीब, हड़प्पा मोहनजोदड़ो तहज़ीब और इस्लामिक आर्ट एंड क्राफ्ट्स और इस्लामिक हिस्ट्री को बड़े ही मेहनत के साथ महफूज करके रखा गया है। इस वीडियो को हम 3 पार्ट्स में पेश करेंगे और इसको आप टेक रिवील्स यूट्यूब चैनल के ऊपर मुकम्मल देख सकते हैं। जब तक आप इसके तीनों पार्ट्स ना देख लें तो आप इसकी मुकम्मल तारीख से आगाह नहीं हो सकते हैं। इसलिए इन तीनों पार्ट्स को देखें, एंड तक इस वीडियो को आप देखें तो आप इस कराची म्यूज़ियम की मुकम्मल मालूमात आप हासिल कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। इसमें ज़माना क़ब्ल मसीह से लेकर आज तक की बाक़ियात और नवादरात को तारीख़ से दिलचस्पी रखने वालों के लिए बड़ी मेहनत से महफूज किया गया है। पाकिस्तान नेशनल म्यूज़ियम कराची रवायात, माशरत, तहज़ीब व तमद्दन, रुहजानात और बूदोबाश और सकाफ़तों को आइनदार है। इस म्यूज़ियम में तकरीबन 1.5 लाख से ज़ायद इंतहाई अहम नौइयत के नवादरात को महफूज रखा गया है। तकसीम हिंद के बाद 17 अप्रैल 1950 में विक्टोरिया म्यूज़ियम की जगह फेयर हॉल में इसको कायम किया गया था, लेकिन बाद में कौमी सतह के अजायबघर की अहमियत और ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए इसकी एक्सपेंशन की गई और एक इटालियन आर्किटेक्ट की निगरानी में ये बिल्डिंग बनाई गई। फिर 1971 में इसको यहाँ नई बिल्डिंग में शिफ्ट किया गया। उसके वक़्त के सदर यहया खान ने इसके इफ्तिताह किया और उस वक़्त इसमें 4 गैलरीज़ मौजूद थी, लेकिन अब इसके अंदर तकरीबन 11 गैलरीज़ मौजूद हैं, जिनको हम बारी बारी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इनके अंदर सबसे पहले प्रोटो हिस्टोरिक गैलरी है, फिर हड़प्पा मोहनजोदड़ो गैलरी मौजूद है, गंदारा तहज़ीब की गैलरी मौजूद है, हिंदू स्कल्पचर्स की गैलरी मौजूद है, कुरानिक गैलरी मौजूद है, कॉइन्स गैलरी मौजूद है, फ्रीडम गैलरी, इस्लामिक गैलरी, इस्लामिक आर्ट्स एंड क्राफ्ट और कल्चरल गैलरी और एथनोलॉजिकल गैलरी यहाँ पे मौजूद है। इस वक्त हम प्रोटो हिस्टोरिक गैलरी को देख रहे हैं। इसके अंदर हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जैसी कदीम तहज़ीबों को यहाँ पे नुमायाँ किया गया है। इसमें इस दौर के बर्तन, खिलौने, हथियार, मोहरें वगैरह मौजूद हैं। कापर और ब्रोंज से बने हुए चाकू, नेज़े, बर्छियाँ, कील यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। ये गंदम आपको यहाँ पे भी दिखाई दी है। स्टोन से बने हुए ऑब्जेक्ट भी आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। ख़वातीन के बनाओ संगार और उनके ज़ेवरात की यहाँ पे एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। ये हड़प्पा और मोहनजोदड़ो तहज़ीब की के इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ़ ईंटें हैं जो मुख्तलिफ़ इलाकों से मिली हैं। आप इस गैलरी के अंदर इनको देख सकते हैं। ये हड़प्पा और मोहनजोदड़ो तहज़ीब के इस वक्त आप आर्टिफैक्ट्स को देख रहे हैं। यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन में ये उस वक़्त की मौजूद मुख्तलिफ़ किस्म के देखें खिलौने हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के खेलने की चीज़ें हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के उनकी कल्चरल वैल्यूज़ को यहाँ पे ये रिफ्लेक्ट करती हैं। मुख्तलिफ़ मशकीज़ें, पानी भरने के बर्तन, इसी तरीके से अनाज वगैरह को सेव रखने के बर्तन मौजूद हैं। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हड़प्पा मोहनजोदड़ो की तहज़ीब इस तरह दिखाई दे रही थी। उस वक़्त की तहज़ीब जो है उसकी यहाँ पे अक्कासी की गई है। ज़्यादातर लोगों का रोज़गार समुद्र से वाबस्ता था, तो समुद्र से वाबस्ता उन लोगों की कल्चर को यहाँ पे शो किया गया है। ये पत्थर की बनी हुई मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जो उस दौर में इस्तेमाल होती थी। इस तरीके से मयर और वेट से मुतालिक उनके मुख्तलिफ़ पैमाने मौजूद हुआ करते थे, जिससे वो चीज़ों को मापते थे, तोलते थे। तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के वेट्स के चीज़ें हैं जो वो इस्तेमाल करते थे हड़प्पा मोहनजोदड़ो तहज़ीब के अंदर। इसकी बाकायदा मुकम्मल हिस्ट्री यहाँ पे लिखी हुई है और तारीख़ के स्टूडेंट्स के लिए मुकम्मल मालूमात यहाँ पे दर्ज हैं। ये उस वक़्त के मुख्तलिफ़ नेज़े, बर्छे, मुख्तलिफ़ किस्म के बर्तन आप देख सकते हैं।
یہ اس وقت خواتین کے استعمال کرنے کے مختلف چیزیں ہیں جو وہ اپنے بناؤ سنگار کے لیے استعمال کرتی تھیں۔ یہ ہاتھی دانت سے بنے ہوئے مختلف اوزار ہیں جو لوگ اپنی خوبصورتی کے لیے استعمال کرتے تھے۔ ہاتھی دانت سے بنے ہوئے مختلف آرٹیفیکٹس آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت۔ یہ مختلف قسم کی سیلز ہیں، اس وقت مہریں ہیں جو لوگ استعمال کرتے تھے قدیم تہذیبوں کے اندر، اور باقاعدہ مختلف ایسے یہاں سے برتن اور ایسے چیزیں ملی ہیں جن کے اوپر یہ مہریں لگی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھیں، اس کے اوپر ایک مہر دکھائی دے رہی ہے، اسی طریقے سے یہاں بھی آپ کو ایک سٹیمپ دکھائی دے رہی ہے دوسرے برتن کے اوپر۔ یہ مختلف قسم کی مہریں ہیں، سٹیمپس ہیں۔ یہ موئنجو دڑو کے اندر کنگ پریسٹ کی جو ہے اسکلپچر آپ کو یہاں پہ دکھائی دے رہا ہے۔ موئنجو دڑو کے اندر یہ دیکھیں مختلف قسم کے جو ان کے ہوتے تھے اینیملز، بت، دیوتا، ان ساروں کے یہاں پہ آپ کو چیزیں دکھائی دیتی ہیں۔ یہ خواتین کے استعمال کرنے کے ہار ہیں، اور گلے میں پہننے والے یہ پتھر سے بنائے گئے مختلف بناؤ سنگار کے چیزیں ہیں۔ یہ مختلف قسم کے مجسمے آپ کو یہاں پہ دکھائی دے رہے ہیں جو کہ ہڑپا اور موئنجو دڑو تہذیب کی عکاسی کرتے ہیں۔ اس وقت کے لوگ کا رہن سہن کیسا تھا، ان کے عقائد و نظریات کیسے تھے۔ اس آگے جاتے ہیں تو آپ کو گندھارا سویلائزیشن کے مختلف چیزیں دکھائی دیتی ہیں۔ اس کے اندر ان کے استعمال کے مختلف برتن اور مورتیوں کی بہت بڑی تعداد موجود ہے۔ یہ گندھارا گیلری ہے اور گندھارا تہذیب کے حد و حال کو یہ نمایاں کرتی ہے۔ اور اس دور کے مختلف برتن اور مشروب سے متعلق برتن اور دوسرے مختلف چیزیں یہاں پہ نمایاں کی گئی ہیں۔ انڈس سویلائزیشن کی یہاں پہ ایک پکچرز بنائی گئی ہیں جس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں انڈس سویلائزیشن کی کھدائی کی گئی ہے مختلف جگہوں سے۔ اور گندھارا کلچر کا آپ دیکھیں کہ اس وقت کے استعمال کے برتن، سکے، مختلف قسم کے استعمال کی چیزیں آپ کو یہاں پہ دکھائی دے رہی ہیں۔ ان کے عقائد و نظریات کے مطابق ان کے دیوی اور دیوتا کے بنائے گئے مجسمے، بدھا کے بنائے گئے مجسمے آپ کو یہاں پہ کثیر تعداد میں ملیں گے۔ یہ ابھی برتن ہم دیکھ رہے ہیں، آگے اب چلیں گے تو آپ کو مجسمے بھی دکھائیں گے جو کہ بہت بڑی تعداد میں گندھارا تہذیب سے مختلف جگہوں سے ملے ہیں۔ یہ مختلف چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں جن کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ یہاں پہ آراستہ کیا گیا ہے۔ یہاں پر نہ صرف پاکستان سے بلکہ بیرون ملک سے مختلف ٹورسٹ ہر وقت یہاں ان کی رش بنا رہتا ہے۔ جس وقت ہم گئے تھے اور اس وقت بھی ایک بہت بڑی تعداد میں فورن ٹورسٹ یہاں پہ موجود تھے۔ یہ دیکھیں گندھارا تہذیب میں پائے جانے والے مختلف بدھا کی آپ کو یہاں پہ اسکلپچرز دکھائی دے رہے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلے انسانی شکل کا جو مجسمہ بنایا گیا تھا وہ بھی گندھارا تہذیب میں ہی بنایا گیا تھا۔ گندھارا تہذیب پشاور، کوہاٹ، تحت بائی سوات، مانسیرا، ٹیکسلا اور سوات ویلی، اس پر مشتمل جتنے بھی علاقے ہیں سارے گندھارا تہذیب کے اندر شامل تھے۔ یہ بدھا کی مختلف تصاویر، مختلف مجسمے ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بدھا کی یہ مختلف حالتیں ہیں، ان کی نماز پڑھنے کے، ان کے اپنی جو عبادات تھیں، ان کے مختلف طریقے، بیٹھنے کے، کھانے کے، اٹھنے کے، چلنے کے، اور اس طریقے سے شاہی طریقے، ہر چیز کو لوگوں نے مجسموں کی شکل میں محفوظ کیا ہے جو کہ کھدائی کے دوران مختلف مقامات سے ملے ہیں۔ یہ بدھا کے بڑے بڑے اسکلپچرز آپ کو یہاں پہ دکھائی دے رہے ہیں۔
کہ اس وقت اس علاقے کے لوگوں کا مذہب بدھ مت تھا، تو جو بدھا کی مختلف مجسمے ہیں وہ ان سارے علاقوں سے ملے ہیں۔ یہ بدھا کی لائف کو یہاں پہ ان اسکلپچرز کے اندر دکھایا گیا ہے۔ کہیں وہ لڑ رہے ہیں، کہیں وہ بیٹھے ہوئے دعا کر رہے ہیں، کہیں وہ بیٹھے ہوئے کھانا کھا رہے ہیں، کہیں ان کی تیمارداری کے لوگ آئے ہوئے ہیں، کہیں کیا اور کہیں کیا، مختلف حالتوں کے اندر بدھا کی تصویر کو دکھایا گیا ہے۔ لائف آف بدھا کی جو مختلف آرٹیفیکٹس اور مجسمے اور اسکلپچرز مختلف علاقوں سے جو ملے ہیں، وہ اس وقت کی بود و باش، اس وقت کی زندگی، کلچر، ثقافت، ان کی سوشل ویلیوز کو ریفلیکٹ کرتے ہیں۔ یہ سارے بڑے بڑے جو مجسمے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں، یہ سارے کے سارے گندھارا تہذیب سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ تخت بائی کے جو کھنڈرات ہیں ان کا یہاں پہ منظر کشی کی گئی ہے۔ یہاں پہ ملنے والے اسٹوپاز مختلف علاقوں سے جو ملے ہیں ان کو بنایا گیا ہے اور وہ دکھائے گئے ہیں۔